हेलो नाज़रीन इकराम, आपका इस चैनल वर्ड ऑफ स्टोरी में खैर मकदम करता हूं। और आज मैं इब्राहीम अलैहिस्सलाम के किस्से का थर्ड पार्ट आपके सामने पेश कर रहा हूं। इसके कबल मैं बता दूं कि सेकंड पार्ट का ख़ात्मा किस तरह हुआ। सेकंड पार्ट में मैंने बताया था कि नमरूद ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बुत तोड़ डालने के कारण आग में जलाने की सज़ा का हुक्म दिया और बहुत ज़्यादा लकड़ियाँ एक जगह पर इकट्ठा की गईं और उसमें आग लगा दी गई। आग इतनी ज़्यादा तेज़ थी कि ऊपर से चरिंद परिंद नहीं उड़ पा रहे थे और उस आग के आसपास जाने की किसी की हिम्मत नहीं पड़ रही थी। लिहाजा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उस आग में कैसे डाला जाए, सब ये तदबीरें सोचने लगे। तो आइए क्या होता है आगे, उसकी शुरुआत करते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डालने की सारे नमरूद के मंत्री वगैरह ये तदबीर सोचने लगे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को किस तरीके से आग में डाला जाए, क्योंकि आग इतनी तेज़ थी कि उसके पास तक जाना मुमकिन नहीं था। इसकी रहनुमाई शैतान ने की। शैतान ने कहा कि तुम दो थूनी गाड़ो, फिर उसमें झूले की तरह झूला कर आग में हज़रत इब्राहीम को डाल दो और अपने दिल की हसरत निकालो। जब हज़रत इब्राहीम को तौक व जंजीर में बांधकर एक झूले के ज़रिए उस आग में डाला गया तो आसमान व ज़मीन के फ़रिश्तों ने रो रो कर शोर मचाया कि खुदाया, तेरे खलील दोस्त से उसके दुश्मन किस तरह सलूक कर रहे हैं। हमसे तो यह जुल्म देखा नहीं जा रहा है। हमको हुक्म हो तो इनको अभी छोड़ दें और तेरे दोस्त को इन दुश्मनों से बचा लें। हुक्म हुआ कि अगर तुमसे इब्राहीम मदद मांगे तो बेहतर है, उनकी मदद कर सकते हो। फिर क्या था, वो फरिश्ते तो जो हवा पानी पर मुकर्रर थे हज़रत इब्राहीम के पास आए और बोले, अगर हुक्म करें तो हम हवा और बारिश से एक पल में इस आग को बुझा दें। हज़रत इब्राहीम ने इस मदद को कबूल करने से इनकार कर दिया और फरिश्तों से कहा कि मेरा अल्लाह मेरी मदद को काफ़ी है, वो मुझको देख रहा है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आग में फेंके जाने के लिए उसी झूले पर आए तो हज़रत जिब्रील फ़ौरन हवा की फ़ज़ा में हाजिर हुए और कहा कि कुछ ज़रूरत हो तो बोलो, इस आग से इन दुश्मनों को भून कर रख दूं और तुम्हें इन शोलों से बचा लूं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बोले, तुम्हारी मदद की हमें ज़रूरत नहीं। अगर खुदा इसमें राज़ी है तो हम भी उसी के लिए जी रहे हैं। हज़रत जिब्रील बोले, ठीक है, फिर उसी से कहो कि वह इस मुसीबत से बचाए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि वह ख़ुद सब कुछ देख सुन रहा है। मेरे कहने सुनने का फ़ायदा उसको जो करना होगा वह तो करेगा ही। इस तरह जब अल्लाह ने देख लिया कि इब्राहीम का उसी पर भरोसा है, उसकी मोहब्बत जोश में आई, फ़ौरन हुक्म दिया कि ऐ आग ठंडी हो जा और उसे सलामती दे। कुरान पाक में आया है, कुल्ना लना रुकूनी बरदम व सलामन अला इब्राहीम, कि ऐ आग ठंडी हो जा और उसे सलामती दे, जिसका ये तर्जुमा है। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि अगर अल्लाह के कलाम में सलामती लफ्ज़ ना होता तो मारे ठंडक के हज़रत इब्राहीम को आराम ना होता। फरिश्तों ने हज़रत इब्राहीम का बाजू पकड़कर बड़े आराम से उन्हें ज़मीन पर बिठाया। उसी वक्त जन्नत के दरोगा ने कीमती लिबास लाकर पहनाया और उनके आसपास 20-20 गज तक गुल रेहान सब्ज़े और दूसरे फूलों से उसे सजा दिया। इस तरह वह गुलजार बन गया। फिर वहाँ एक मीठे पानी का चश्मा भी निकला। हज़रत इब्राहीम के हाल पर अल्लाह का ऐसा फजल हुआ कि हज़रत इसराफील को हुक्म हुआ कि वह सुबह शाम स्वाद वाला खाना वहाँ पहुँचाया करें, ताकि खुश और
بے غم ہو کر میرا خیال میرا پیارا خلیل کھایا کرے۔ اب 7 دن اس واقعے کو بیت گئے تو نمرودی یہ دیکھنے کو نکلے کہ آگ بجھی یا نہیں۔ ایک اونچے محل پر نمرود چڑھ کر ہمیشہ دیکھا کرتا تھا۔ اسے یہ ڈر تھا کہ ہو سکتا ہے کہ ابراہیم اپنے خدا کی مدد سے بچ جائے، اور اگر وہ بچ گیا تو اس کا مطلب ہے کہ اب نہ میری خیریت ہے اور نہ میرے ملک کی۔ اپنے من کا بھید وہ اپنے ساتھیوں سے نہ کہتا، بلکہ انہیں خوش کرنے اور تسلی دینے کے لیے یہی کہا کرتا کہ یہ تو ایسی آگ تھی کہ کڑے سے کڑا پتھر بھی اگر اس میں ڈال دیا جائے تو وہ پگھل جائے، اس سے بچ نکلنے کی انسان میں طاقت کہاں۔ ایک دن نمرود نے اپنے محل سے خوب غور سے دیکھا کہ ابراہیم کے چاروں طرف تو سب پھول ہی پھول ہیں، خوبصورت سے خوبصورت اور رنگ برنگے پھولوں سے وہ گھرا ہوا ہے۔ وہاں تو بجائے آگ کے پھلواری قائم ہے، میٹھے پانی کا چشمہ بھی جاری ہے، وہاں تو بڑے مزے نظر آ رہے ہیں۔ نمرود ایسا دیکھ کر حیران بھی ہوا اور پریشان بھی۔ اس کے من میں اتھل پتھل شروع ہو گئی، اس کا دل بے چین ہو اٹھا۔ ابراہیم کے پاس پہنچا، بولا، ابراہیم، ایسی راکھ کر دینے والی آگ سے تو کیسے بچ گیا؟ بلکہ یہ جنت جیسی پھلواری کس نے پیدا کر دی؟ حضرت ابراہیم نے فرمایا، یہ تو اس بے پناہ قدرت والے خدا کا ایک معمولی سا کرشمہ ہے، اس کی طاقت تو بہت ہے۔ نمرود بولا، جس کی قدرت کا یہ معمولی کرشمہ ہے، سچ تو یہ ہے کہ وہ بہت بڑا پروردگار ہے۔ پھر تو نمرود نے حضرت ابراہیم کو وہاں سے باہر لانے کا آرڈر دیا، اور حضرت ابراہیم راکھ کے پہاڑوں سے نکل کر باہر آ گئے اور اپنے باج و نشیت میں لگ گئے۔ نمرود پر بھی انہوں نے تبلیغ پھر شروع کر دی۔ نمرود نے کچھ دن کی مہلت مانگی اور چاہا کہ اسے کچھ سوچنے کا موقع دیا جائے۔ نمرود کا ایک منتری حامان تھا، اس سے مشورہ کیا اور ایمان لانے کا ارادہ ظاہر کیا۔ اس دشمن خدا نے کہا کہ اتنی مدت تک تو تم خدائی کرتے رہے، اور اب بندگی کی راہ اپنا کر کیا رسوائی اور ذلت مول لوگے؟ جب مدت گزر گئی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایمان لانے کا تقاضا کیا۔ نمرود نے بڑی نرمی سے عرض کیا کہ ایمان کا قبول کرنا میرے لیے بہت دشوار ہے، مگر تیرے پروردگار کے لیے بڑی قربانی دینے کو تیار ہوں۔ حضرت ابراہیم نے فرمایا، قربانی بغیر ایمان کے قبول نہیں کی جاتی۔ لیکن نمرود نہ مانا۔ اس نے 4000 جانوروں کو، بہت سی بکریوں کو اور اونٹوں کو قربانی دے دی، لیکن یہ سب بیکار، اس لیے کہ حامان نے تو اسے بہکا دیا تھا اور اس نے اپنا ٹھکانہ جہنم بنا ہی لیا تھا۔ تو محترم حاضرین، یہ قصہ کا خاتمہ ہوا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے۔ نمرود نے کس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام پر ظلم ڈھائے اور آگ میں ڈال کر انہیں جلا کر خاک کر دینے کی کوشش کی، لیکن اللہ رب العزت کے کرم و فضل سے وہ ایسا کرنے میں کامیاب نہیں ہوا۔ تو محترم سامعین، ناظرین، یہ قصہ ہم کو عبرت دیتا ہے دین کے راستے پر چلنے کی، اور خدا کی خدائی کس قدر بلند اور بے مثال ہے، اس پر عمل کرنے کی۔ امید کرتا ہوں کہ یہ قصہ آپ کو پسند آیا ہوگا، اور اگر پسند آیا ہے تو اسے لائک کرنا، سبسکرائب کرنا اور بیل بٹن دبانا نہ بھولیں، تاکہ ایسے عبرت ناک قصے آپ کی خدمت میں پیش کرتا رہوں۔ وما علینا الا البلاغ۔ خدا حافظ۔